बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मौला अली शेर खुदा कर्रमुल्लाह बैठे हैं। एक औरत हाजिर हुई और पूछने लगी, ए हजरत बताइए कि वो कौन से मर्द हैं जो किसी औरत की जिंदगी तबाह बर्बाद कर देते हैं, औरत की जिंदगी को जहन्नुम बना देते हैं, और वो कौन से मर्द हैं कि जिनसे शादी करने से हर औरत को बचना चाहिए। हजरत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए खातून, ये 3 मर्द ऐसे हैं कि इनसे शादी करना तो बहुत दूर की बात है। ये जिस रास्ते से जा रहे हों उस रास्ते को भी बदल लेना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ऐसे शख्स को सुबह शाम गजब और नफरत की निगाह से देखता है। वो औरत पूछने लगी कि ए हजरत, वो 3 बदबख्त शख्स हैं कौन से कि जिनके बारे में इस कदर वईद है कि अल्लाह भी उन्हें नफरत और गजब की निगाह से देखता है। तो हजरत अली शेर खुदा ने फरमाया, पहला वो शख्स जो किसी गैर महरम औरत को गंदी निगाह से देखता है। जिस नौजवान की आंखों में हया नहीं, जिस नौजवान की आंखों में गैरत नहीं, शर्मो हया नहीं, वो तुम्हारी शर्मो हया खत्म कर देगा। ऐसा शख्स जो खुद इज्जत के काबिल नहीं, वो तुम्हें जलीलो खुवार करके रख देगा। जो खुद ईमानदार नहीं, वो तुम्हारे ईमान को तबाह बर्बाद करके रख देगा। कुरान में परवरदिगारे आलम का इरशाद है, बेहयाई के करीब ही मत जाओ, ख्वाह वो खुली हो या छुपी। सूरह अनआम। इसी तरह एक दूसरी जगह इरशाद है, मुसलमान मर्दों से कहो कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, यही उनके लिए पाकीज़गी है। लोग जो कुछ करेंगे अल्लाह सबसे खबरदार है। सूरह नूर। इब्ने कय्युम रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल जवाबुल काफी में रकम तराज हैं, जिना का आगाज नजरों से होता है, इसीलिए शर्मगाह की हिफाजत से पहले निगाहों की हिफाजत की ताकीद की गई, चूँकि तमाम वाक़ियात का आगाज निगाहों से होता है। जिसने अपनी निगाहों को आज़ाद छोड़ दिया उसने अपने आप को हलाकत के मुंह में डाला, और ये इंसान के लिए सबसे बड़ा अजाब होता है। अगर अल्लाह ताला इस बात को खोल देते, यानी बंदों को इख्तलात और गैर महरम औरतों से मिलने जुलने की आम इजाजत होती तो इज्जतें पामाल होती, हस्ब नसब का ख्याल न रहता और रुए जमीन में फसाद मच जाता। अहादीस में भी इस ज़िमन में बड़ी वजाहत मौजूद है। मसलन हजरत जुरैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अचानक निगाह पड़ जाने के मुतालिक पूछा, तो आपने फरमाया कि अपनी निगाह फौरन हटा लो। बारिवायत मुस्लिम। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी की निगाह औरत के हुस्न जमाल पर पड़ जाए तो वो अपनी निगाह हटा ले, तो अल्लाह ताला उसके बदले एक ऐसी इबादत अता फरमाता है जिसकी लज्जत वो दिल में महसूस करता है। मुस्नद अहमद। एक रिवायत में है कि जो ज़बान और शर्मगाह की हिफाजत की जमानत ले, मैं उसके लिए जन्नत का जामिन हूँ। बारिवायत बुखारी। एक और हदीस है कि इब्ने आदम का जिना उसके ज़ुम्मे लिख दिया गया है, जिसे वो लामहला पा लेगा। आंखों का जिना शहवत से देखना है, जुबान का जिना शहवत की बात बोलना है, कानों का जिना शहवत की बात सुनना है, हाथों का जिना शहवत से थामना है, और पैरों का जिना शहवत की नाजायज तकमील के लिए चलना है। दिल ख्वाहिश, तमन्ना और आरजू करता है, फिर शर्मगाह या तो सबको सच्चा कर देती है या झूठा बना देती है। बारिवायत बुखारी। लिहाजा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐसा मर्द जो बदनिगाही का मुर्तकिब हो तो वो अल्लाह के सख्त गजब का हकदार हो जाता है। लिहाजा शादी और निकाह तो दूर की बात है, ऐसा शख्स जिस रास्ते से गुजरे वो रास्ता भी खवातीन को बदल लेना चाहिए। नंबर 2। फिर फरमाया, ए खातून, झूठ बोलने वाले इंसान को अपनी जिंदगी में कभी ना लेकर आना। जब भी लेकर आना तो किसी सच्चे इंसान को अपनी जिंदगी में लेकर आना। झूठा इंसान ऐसा बदबख्त इंसान है जिस पर अल्लाह लानत फरमाता है। नूर के पैकर, तमाम नबियों के सरदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ख्वाब में एक शख्स मेरे पास आया और बोला, चलिए। मैं उसके साथ चल दिया। उसने 2 आदमी देखे, इनमें एक खड़ा और दूसरा बैठा था। खड़े हुए शख्स के हाथ में लोहे का जंबूर यानी लोहे की कीलें निकालने वाला आला था, जिसे वो बैठे शख्स के एक जबड़े में डालकर उसे गुद्दी तक चीर देता, फिर जंबूर निकालकर दूसरे जबड़े में डालकर चीरता। इतने में पहले वाला जबड़ा अपनी असली हालत पर लौट आता। मैंने लाने वाले शख्स से पूछा, ये क्या है? उसने कहा, यह झूठा शख्स है, इसे क़यामत तक कब्र में यही अजाब दिया जाता रहेगा। बारिवायत मसावी अल इखलाक लिल खराइती। मशहूर बुजुर्ग हजरत सैयदना अबू अब्दुर्रहमान हातिम असम बल्खी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं
ہمیں یہ بات پہنچی ہے کہ جھوٹا دوزخ میں کتے کی شکل میں بدل جائے گا، حسد کرنے والا جہنم میں سور کی شکل میں بدل جائے گا، اور غیبت کرنے والا جہنم میں بندر کی شکل میں بدل جائے گا۔ باہوالا تنبیہ المغترین۔ لہذا فرمایا گیا ہے کہ اے خاتون، ایسے شخص سے بچنا جو بات بے بات جھوٹ بولتا ہو، اور جس راستے سے وہ آ رہا ہو تو وہ راستہ بھی بدل لینا، کیونکہ نہ جانے وہ تمہیں دیکھ کر تمہارے بارے میں کیا جھوٹ گھڑے اور لوگوں کو بتاتا پھرے۔ پھر فرمایا اے خاتون، ایسے شخص سے بھی بچنا جو خود کو دوسروں سے اعلیٰ اور افضل سمجھتا ہو، یعنی دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہو۔ غرور اور تکبر اللہ عز و جل کے ہاں گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے، اور اس پر سخت وعیدیں نازل کی گئی ہیں۔ بنی اسرائیل کا ایک شخص جو بہت گناہ گار تھا، ایک مرتبہ بہت بڑے عابد یعنی عبادت گزار کے پاس سے گزرا، جس کے سر پر بادل سایہ کیا کرتے تھے۔ گناہ گار شخص یہ سوچ کر اس عابد کے پاس بیٹھ گیا کہ میں گناہ گار اور یہ بہت بڑے عبادت گزار ہیں، اگر میں ان کے پاس بیٹھوں گا تو امید ہے کہ اللہ کریم مجھ پر بھی رحم فرما دے گا۔ عابد کو اس کا بیٹھنا بہت ناگوار گزرا کہ کہاں مجھ جیسا عبادت گزار اور کہاں یہ پرلے درجے کا گناہ گار، یہ میرے ساتھ کیسے بیٹھ سکتا ہے؟ چنانچہ اس نے بڑی حقارت سے اس شخص کو کہا، اٹھو یہاں سے۔ اس پر اللہ پاک نے اس زمانے کے نبی علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ ان دونوں سے کہو کہ اپنے عمل نئے سرے سے شروع کریں۔ میں نے اس گناہ گار کو بخش دیا اور عبادت گزار کے عمل ضائع کر دیے۔ اللہ اکبر۔ تو فرمایا گیا کہ ایسے شخص سے بچنا جو خود کو دوسروں سے افضل اور بہتر سمجھتا ہو اور دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہو۔ ایسا شخص تمہاری دنیا بھی برباد کر دے گا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے برے رویے کے سبب تم کوئی ایسے اعمال کر بیٹھو کہ جن سے تمہاری آخرت بھی خراب ہو جائے۔ محترم ناظرین، یہ تین ایسے انسان ہیں جو عورتوں کو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظروں سے گرا کر رکھ دیتے ہیں۔ پھر اس عورت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ حضرت، شادی سے پہلے ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ کس شخص میں یہ خامیاں پائی جاتی ہیں اور کس میں نہیں، اور میں کیسے پہچان پاؤں گی؟ تو حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، اے خاتون، تیرے حق میں یہ بہتر رہے گا کہ شادی سے پہلے تو اپنے باپ، بھائی کو، اپنی ماں کو اس شخص کے پاس بھیجو۔ جب یہ اس کی صحبت اور اس کی مجلس میں بیٹھیں گے تو غور کریں کہ کہیں وہ دوسروں کو خود سے کمتر تو نہیں سمجھتا، حقیر تو نہیں سمجھتا۔ اگر ایسا کرتا ہے تو وہ شادی کے قابل نہیں ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس دنیا کا سب سے عظیم الشان انسان وہ ہے جو اپنے سے کم تر لوگوں کو بھی اپنے سینے سے لگاتا ہو، خود کے امیر ہونے کے باوجود بھی، اعلیٰ و بہترین منصب پر قائم ہونے کے باوجود بھی وہ غریبوں پر احسان نہ جتلاتا ہو۔ اسی طرح سے فرمایا کہ جس شخص کی کوئی بات جھوٹی ثابت ہو جائے تو وہ بھی شادی کے قابل نہیں، اور اسی طرح سے جو بندہ بد نگاہی، بد نظری کے گناہ میں مبتلا ہو، اس سے بھی کبھی شادی مت کرنا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی ہمت و طاقت مرحمت فرمائے، اور میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔